अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। और सबसे पहले बात कर लेते हैं लीक्स की। तो ऑडियो लीक्स तो कुछ माह से या कुछ सालों से आई रही हैं, लेकिन हम सब पर ही रिवायती तौर पर ये बात करते हैं। एक दिन बात करते हैं, दूसरे दिन बात करते हैं, तीसरे दिन भूल जाते हैं। ये याद रहे कि इस बार जो ऑडियो लीक सामने आई है 2 रोज़ कबल, उसमें ऐसी बात हो रही है कि जिससे ये तासुर भी है और ये बात डेफिनेटिव भी है कि प्राइम मिनिस्टर हाउस इज़ बग्ड। अब बग्ड बाय हु? क्या ये जो कॉन्वर्जेशन हुई है, पहले तो उसकी डिटेल्स में या उन्होंने क्या डिस्कस हुआ और क्या डिस्कस किया और वो किसको सूट करता है इस वक्त, जाहिर है इस वक्त मंजर आम पर ले आना, उस पर बाद में बात करेंगे। लेकिन बात यह है कि क्या ये एक सिक्योरिटी ब्रीच नहीं है? क्या ये एक हमारे लिए हैजर्ड नहीं है कि हमारा जो प्राइम मिनिस्टर हाउस है वो इतना परमिएबल है कि वो इस तरह से चीज़ें बाहर निकल सकती हैं और डार्क वेब तक पहुंच सकती हैं? और ये भी अजीब बात है कि खान साहब को अभी भी पता है कि अगली वीडियो या अगली ऑडियो क्या होगी और उसका सब्सटेंस भी उनको पता है। तो मेरा ख्याल है कि जो बुध को हमने जो मीटिंग रखी है हुकूमत ने, जिसमें सिक्योरिटी इदारे भी मौजूद होंगे, उसमें इमरान खान साहब को भी ज़रूर मदद करना चाहिए, बिकॉज उनके पास भी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो हमें तफ्तीश में मदद दे सकती है। ऑडियो लीक्स के हवाले से एक बात याद रहे कि 1999 में, आपको याद होगा, जब कारगिल शुरू हो गया था और हमने कहा था कि हमारी कोई फोर्सेज वहाँ पर नहीं है और मुजाहिदीन हैं जो अपने तौर पर लड़ाई लड़ रहे हैं, तो जनरल मुशर्रफ जो थे वो चाइना में थे और जनरल अजीज़ थे GHQ में बैठे मौजूद, और उन दोनों के दरमियान आपसी बात हुई थी और फ़ोन कॉल पर बात हुई थी। और वो फ़ोन कॉल में यही डिस्कस हो रहा था कि फोर्सेस कितनी चाहिए, कब मूव करनी है और अब तक कितनी फोर्सेस कहाँ कहाँ बेस्ड हैं। अब ये मामला अटल बिहारी वाजपेयी साहब के पास ये ऑडियो पहुंची और उसके बाद उन्होंने नवाज शरीफ साहब को वापस भेजी। अब उससे दूर, क्योंकि ये बात अब बहुत ज़्यादा अहम हो गई है कि क्या हमारी इस तरह की इन्फॉर्मेशन या इस तरह की चीज़, जो सिक्योरिटी ब्रीच तो है ही, हमारी ज़ाहिर है एक होती है प्रिवेसी, उसको भी इन्वेड करता है। लेकिन साथ साथ इसको याद रखना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर हाउस की ऑडियो लीक हुई है। अब उसके अगेन सब्सटेंस पे बाद में बात करेंगे इस प्रोग्राम में आगे जाके। I'm sure हमें PTI वाले भी बहुत बताएंगे कि किस तरह से इसको लिया जा सकता है, लेकिन रिवायती तौर पर इसे इग्नोर करने की अब तो कोई रूम नज़र नहीं आता है। साथ ही साथ बात कर लेते हैं इमरान खान साहब, जो जाहिर है कि अभी भी कॉल नहीं दे रहे। आज भी वादा ले गए लेकिन कॉल नहीं दे गए, और GC में आज उन्होंने खिताब किया अपनी होनहार कौम, अपनी होनहार बाशऊर जवानों से। उन्होंने फिर इस्तफसार किया, फिर मालूम किया कि आप मेरे साथ हैं, वादा देते हैं, और उनसे एक सवाल भी किया कि आप बताइए, एम्बेसडर तो मेरे नीचे होता है। जब एम्बेसडर ने ये जो साइफर है ये मंजर आम पर आया, तो ये एक्चुअली पैगाम किसको दिया जा रहा था? अब ये पैगाम देने का कोई और मौजूद तरीका नहीं था। जिस तरह फ़ोन्स बग हो रहे हैं, क्या इस बुनियाद पर साइफर भेजा गया था? ये बात भी अहम है। लेकिन जाहिर है हमारे GC के नौजवानों ने क्या जवाब दिया, सुनिए। साइफर जो हमारा एम्बेसडर भेजता है फॉरेन ऑफिस को, मुझे आता है, मैं वो देखता हूं। सुने कि एक मुल्क का प्राइम मिनिस्टर, उसको एक एम्बेसडर जो उसके नीचे काम कर रहा है, एम्बेसडर से आता है कि जी वो डोनाल्ड लू एम्बेसडर को कह रहा है कि अगर आप इमरान खान को नहीं हटाएंगे तो पाकिस्तान के कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। अब एम्बेसडर ने तो नहीं हटाना था, वो तो मेरे नीचे है। किसको पैगाम दे रहा था? किसको पैगाम दे रहा था? किसको पैगाम दे रहा था? मैं जरा गवर्नमेंट कॉलेज के सियासी शोर पूछना चाहता हूं, किसको पैगाम दे रहा था? समझ गया हूं, माशाल्लाह। पहला इम्तिहान पास कर गए हो आप। जी हाँ, पहला टेस्ट, पहला इम्तिहान पास कर लिया है। और अगर इन्होंने इम्तिहान पास किया है तो मिफ्ता इस्माइल साहब ने एज फॉरेन फाइनेंस मिनिस्टर अपना इम्तिहान में वो फेल हो गए हैं, क्योंकि उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। और इसाक डार साहब, जिनसे तमाम ही जो एक्सपेक्टेशंस हैं उनसे जुड़ी नहीं है कि वो आएंगे, और अचानक से डॉलर भी नीचे चला जाएगा, हमारी जो पूरी IMF के साथ डील है उस पर भी शायद कोई बहुत ही मैजिकली चीज़ें चेंज हो जाएंगी। जो बार बार हमें कहा जाता था मिफ्ता इस्माइल साहब हार्ड डिसीजन ले रहे हैं, या शहबाज शरीफ हुकूमत हार्ड डिसीजन लेने पर मजबूर है क्योंकि बेड़ा गर्क इतना ज़्यादा कर गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इकोनॉमी का। अब ये तमाम तर जो एक्सक्यूज़ेस हैं, क्या यहाँ पर खड़ी नहीं होती? क्या आपस में बात हुई है? डार साहब की वापसी हो चुकी है, कोर्ट में केस है, अभी तक उनकी सस्पेंड हो गई है, अरेस्ट तो उनका सस्पेंड हो गया है। 8 अक्टूबर को वो फिर पेश होंगे और शायद ज़मानत पे फिर अपने लिए ज़मानत लेंगे। उसके बाद ही विल कंटिन्यू एज फाइनेंस मिनिस्टर। फाइनेंस मिनिस्टर को चेंज करना कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, और जाहिर है कि फाइनेंस विजर्ड कहा जाता है उनको
को PMLN का, और 2013-2017 की जो इकोनॉमिक बूम था उसका सारा सहरा उनके सर जाता है। लेकिन जाहिर है कि बहुत सारे लोग समझते हैं कि क्या इन हालात में ये मुमकिन है कि दोबारा से हम कोई अच्छी तरफ आ सकें। लेकिन ये बात ज़रूर गौरतलब है कि आज 6 रुपये 40 पैसे डॉलर गिर गया है। इस पर मजीद बात करेंगे। जहाँ से मौजूद है खुर्रम हुसैन साहब, पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब, थैंक यू फॉर योर टाइम। ये फरमा दीजिएगा, क्योंकि आपसे मेरी पिछले दिनों भी बात हुई थी, हम यही बात कर रहे थे कि क्या डार साहब की वापसी, क्योंकि उस वक्त गुफ्तगू हो रही थी कि वापस आने के उनके इम्कानात हैं। अब क्या इस वक्त इकोनॉमी जो है बूम कर जाएगी, इसके कितने इम्कान हैं अब डार साहब के अंडर? बहुत कम इम्कान है सनम। आपने सही फरमाया कि जो 2013 से 17 तक इकोनॉमी में बूम आया था वो डार साहब के खाते में जाता है। लेकिन 2017 के बारे में जो इकोनॉमी में बस्ट आया था ना, जब इकोनॉमी ऑलमोस्ट दिवालिया हो गई थी 2018 तक, वो भी उनके खाते में जाता है। उन्होंने बूम और बस्ट दोनों इस मुल्क को दिए थे, क्योंकि जिस तरीके से वो मुल्क की मईशत को संभालते हैं वो एक आर्टिफिशियल तरीका है। वो उससे आप वक्ती तौर पे एक छोटा सा बूम पैदा कर सकते हैं अगर आपके पास रिसोर्सेज हो वो करने के लिए। तब तो उनको इमदाद मिल रही थी सऊदी अरब से, वो आपको याद होगा $1.5 अरब लेके आए थे, और फिर यहाँ पे आके चीखे थे एक्सपोर्टर्स और बैंकर्स के ऊपर कि या तो डॉलर को नीचे लाओ वरना इन पैसों से मैं खुद कर दूंगा वो काम। और वो मार्च 2014 की बात है जब एकदम से एक्सचेंज रेट गिरा था। इस दफ़ा भी वो एक्सचेंज रेट को कम करने की बात करने पे आ रहे हैं। उन्होंने अपने आने से पहले बहुत सारे बयान में यही कहा है कि 240 पे जो रुपया पहुंचा हुआ है वो उसकी नेचुरल लेवल नहीं है, इसको तो 160 170 इस लेवल पे होना चाहिए। एक और इंटरव्यू में 180 का भी आई थिंक उन्होंने फिगर यूज किया। बट बहरहाल एक्सचेंज रेट के ऊपर जो उनका फोकस है, इस दफ़ा उनको उनके पास क्या वो रिसोर्सेज होंगी, क्या उनको वो इमदाद मिलेगी बाहर से ये काम करने के लिए जो उन दिनों में मिलती थी? आई डोंट थिंक सो, क्योंकि तब से लेके आज तक पाकिस्तान जो है वो चाइना से कोई 28 या 20 या 23 अरब डॉलर बोरो कर चुका है ऑलरेडी उस जमाने से लेके अब तक। सऊदी अरब से कोई 6 या 7 अरब डॉलर बोरो कर चुके हैं ऑलरेडी। कब तक ये जो बाकी मुल्क हैं ये आपको अरबों डॉलर इस तरह से देते रहेंगे सिर्फ इसलिए कि आप उनको अपनी मार्केट में बेच के अपने एक्सचेंज रेट को एक आर्टिफिशियल लेवल पे मेंटेन करें? आई डोंट थिंक अब उनके पास वो वाली ऑप्शन होएगी। और फाइनेंशियल मार्केट्स में भी जिन लोगों से मैंने बात की है वो भी यही बता रहे हैं कि उनकी नज़र अब इसी चीज़ पे है कि कौन सी जादू की छड़ी लेके आए हैं डार साहब, कौन सी, या तो वो अपने साथ कोई डॉलर्स लेके आ रहे हैं या उनको कहीं और से ऑलरेडी कमिटमेंट्स मिली भी हैं। लेकिन अभी जो एक्सचेंज रेट की लेवल है वो सप्लाई और डिमांड के ऊपर अगर पैक्ड है, तो आपने अगर में कमी लेके आनी है, कोई काबिल जिक्र कमी, कोई ऐसी कमी जो एक हफ्ते के बाद रिवर्स नहीं हो जाएगी, तो आपने सप्लाई और डिमांड पोजीशन को एड्रेस करके पहले दिखाना है। वो ये कैसे करेंगे? वील वेट टू सी। अच्छा, ये बता दीजिएगा, क्योंकि आपने कहा आर्टिफिशियल तौर पे वो ये करते हैं बूम और बस्ट का भी उनको बिल्कुल आपने कहा कि वो ही इज एबल टू बूम द इकोनॉमी एंड बस्ट इट एट द सेम टाइम। बट पॉइंट ये है कि अगर आर्टिफिशियली भी अगर हमें इस वक्त डॉलर को कंट्रोल करना है तो हमारे फायदे में जाएगा या मजीद नुकसानात का अंदेशा रहेगा? देखिए, शॉर्ट टर्म में तो फायदे में जाएगा आपके। अगर आपने किसी न किसी तरह से बैंकर्स और मनी चेंजर्स और एक्सपोर्टर्स के ऊपर चीखे मार के थोड़े से डॉलर की लेवल गिरा दी, आपने कहीं से डॉलर्स पैदा करके मार्केट में बेच दिए और सप्लाई उसकी इंक्रीज कर दी, और एक तो हफ्तों के लिए या एक महीने के लिए एक्सचेंज रेट जो है फर्ज करें वो नीचे आके कोई 200 पे आ जाए या 210 पे आप ले आएं, ये मैं बहुत ऑप्टिमिस्टिक बात कह रहा हूँ, बट नेवरदलेस फर्ज करें अगर ये हो जाए तो शॉर्ट टर्म में तो फायदा होगा, क्योंकि जो इम्पोर्टेड चीजें उनकी कीमतें कम हो जाएंगी पाकिस्तान के लिए। लेकिन जब इन चीजों के असर गुजरेंगे तो जो आपने बोरोइंग की होती है इस सब कुछ को मैनेज करने के लिए, उसकी जब रिपेमेंट शुरू होती है तो आपकी जो सिचुएशन मुल्क की होती है इज इवन मोर डिफिकल्ट जो शुरू कंपेयर टू जो शुरू में थी। तो लॉन्ग टर्म में तो इससे शदीद नुकसान होता है मुल्क का। ठीक है लॉन्ग टर्म में, लेकिन अगर ये अगर आके ये कोई ऐसे डिसीजंस करते हैं या कोई अच्छे मुस्बत असरात पड़ते हैं, तो आपको लगता है कि एक तो कॉन्फिडेंस, बिकॉज उनका जो एक उनकी रेपुटेशन है दैट प्रोसीड्स, अगर हम बात करें कि काबिलियत को प्रोसीड करती है, क्योंकि बात तो यही होती है कि उन्होंने ये कर लिया है पहले, तो लोगों को एक इंकरेजमेंट मिलती है, कॉन्फिडेंस मिलता है कि डार साहब आ गए हैं, थिंग्स विल हैपन नाउ, और ये उनका प्लस होगा। और आपको लगता है कि फौरी तौर पर अगर हम शॉर्ट टर्म में भी इसको इमीडिएटली एड्रेस कर सकते हैं इवन इफ आर्टिफिशियल,
आर्टिफिशियली, तो क्या इससे जो हमारी महंगाई है वो कम होगी? महंगाई पे तो फर्क पड़ेगा, यस, अगर शॉर्ट टर्म के लिए, और शॉर्ट टर्म से मतलब है हफ्तों के लिए, मे बी बहुत ज्यादा करें तो आप इसको चंद महीने खींच सकेंगे। अगर ये बाहर के मुल्कों से अपने ही कॉन्टैक्ट्स के थ्रू 1, 2, 3, 4 अरब डॉलर का भी वो कर लें बंदोबस्त, तो शायद ये 1 साल तक भी खींच लें उसको, बट दैट्स अबाउट इट, उससे ज्यादा मुश्किल है। आई सी खुर्रम हुसैन साहब, आप बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक नहीं है, बट थैंक यू एनीवेज फॉर योर टाइम। बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया खुर्रम हुसैन साहब, थैंक यू फॉर योर एडवाइस, योर यू नो व्हाट यू फॉरसीइंग इन द कमिंग फ्यू वीक्स। हमारे साथ अब मौजूद है जी अली परवेज मलिक साहब PMLN से। बहुत शुक्रिया अली साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। ये खुर्रम हुसैन साहब ही की बात को अगर आगे लेके चलें कि बिल्कुल 2013-2017 की इकॉनमी बूम कर रही थी, उस वक्त इतने हालात खराब नहीं थे, हमें सऊदी अरेबिया पे पैसे दे रहा था, जिस तरह खुर्रम हुसैन साहब ने ये भी फरमाया कि 2013 में बूम आया लेकिन 2017 में बस्ट भी हुआ। तो अब ये इकोनॉमी अगर संभालनी है और अगर शॉर्ट टर्म अरेंजमेंट्स करनी है, शॉर्ट टर्म रिलीफ देनी है, तो फिर तो डार साहब ठीक है, लेकिन आपको लगता है कि लॉन्ग टर्म लेके चल सकेंगे इकोनॉमी को? और आपको नहीं लगता कि जो एक्सक्यूजेस हम मिफ्ता इस्माइल साहब के बारे में सुनते थे कि ही हैज टू डू दिस बिकॉज ऑफ दिस, ही हैज हैड टू मेक दिस अरेंजमेंट बिकॉज उन्होंने नहीं पूरा किया, या PTI का जो मुआहदा था उन्होंने उस पर फॉलो अप नहीं किया, तो ये अब एक्सक्यूजेस क्या डार साहब के लिए नहीं अप्लाई करेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सना, आपने अपने प्रोग्राम में मौका दिया। देखें, इसमें कोई डाउट नहीं है कि मिफ्ता इस्माइल साहब को जब फाइनेंस मिनिस्टर बनाया गया उस वक्त पाकिस्तान वाज ऑन द वर्ज ऑफ बैंकरप्सी, तो आपको उस बैंकरप्सी से पाकिस्तान को बचाने के लिए आपको IMF का प्रोग्राम जो था उसको रिवाइव करना था, और उसके लिए आपको एक मुश्किल फिस्कल कंसोलिडेशन का एक रास्ता इख्तियार करना पड़ा, क्योंकि कोई भी आपकी इस किस्म की एक्सट्रावेगेंट स्पेंडिंग को कोई दूसरा मुल्क आपका अंडरराइट करने को तैयार नहीं था। तो मेरी अब आपसे गुजारिश ये, अब क्योंकि आप बैंकरप्सी से बचा लिया था, अब आपकी प्रायोरिटी एज ए गवर्नमेंट चेंज होनी थी, क्योंकि आपने इस मुल्क को स्टेबलाइजेशन से एक ग्रोथ की तरफ लेके जाना था। अब उसमें सिचुएशन इस तरह से कॉम्प्लिकेट हो गई है सना कि आप जानती हैं कि फ्लड्स आ गए हैं, और फ्लड्स के साथ आपका 2 तरह का नुकसान हुआ है। एक तो ये है कि जो आपके इंफ्रास्ट्रक्चर को तकरीबन 30 से 40 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है, जिसके अंदर हजारों किलोमीटर की सड़कें हैं, ब्रिजेस हैं, और 100 किस्म का आपका इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसको नुकसान हुआ है। बट इसके साथ साथ आपका जो ईयरली जो रिक्वायरमेंट थी डॉलर इनफ्लो और आउटफ्लो की, उसके दरमियान भी 5-6 बिलियन डॉलर का एक एडिशनल गैप हो गया, क्योंकि आप जानती हैं आपकी कॉटन की फसल जो है बुरी तरह डैमेज हुई है, और आपको तकरीबन 3 बिलियन डॉलर की कॉटन चाहिए होगी। उसके अलावा आपकी वीट की सोइंग डिले होगी, जिसकी वजह से आपको 2 बिलियन डॉलर की तकरीबन वीट मंगवानी पड़ेगी। आपकी राइस की जो फसल है सिंध के अंदर मोरसो, तकरीबन 500 मिलियन डॉलर की वो तबाह हुई है। उसके बाद आप आ जाएं, आपको जो सब्जियां और दालें इंपोर्ट करनी पड़ेंगी, और इस किस्म का जो आपका एडिशनल लोड आपके इस साल के बैलेंस ऑफ पेमेंट्स के ऊपर आएगा। तो इसमें डार साहब को आते साथ ही 2 चीजें करनी पड़ेंगी मेरी नजर में। एक तो ये है कि इमीडिएटली ये जो आपका अब गैप 5 से 6 बिलियन डॉलर का आपके सामने फ्लड्स की वजह से आया है, इसको किस तरह से उन्होंने फिलअप करना है। जब तक वो इसको फिलअप नहीं करते, आप अपनी करेंसी के ऊपर से इवन इन द शॉर्ट टर्म भी प्रेशर को रिलीज नहीं कर सकेंगे। एक तो ये प्रायोरिटी होगी। दूसरी ये जिसकी तरफ खुर्रम हुसैन साहब ने इशारा किया, और यकीनन डार साहब का बहुत एक वेरीड एक्सपीरियंस है, वो एक सीनियर तरीन पार्लियामेंटेरियन है, और उन्होंने इस किस्म की सिचुएशंस को पहले भी हैंडल किया हुआ है। आप जानती हैं इसी किस्म का क्राइसिस फॉरेन एक्सचेंज का आपके पास आया था जब पाकिस्तान ने न्यूक्लियर ब्लास्ट किए थे, और उस वक्त एम्बार्गोज आपके ऊपर डिफरेंट फॉर्म के अंदर इन्फोर्स किए गए थे। तो उस वक्त भी उन्होंने उस एनवायरनमेंट के अंदर हैंडल किया हुआ है। पर सना, जो आज ज्यादा जरूरी चीज है, और मैं बल्कि आपसे ये कहूंगा कि मैं किसी शख्सियत परस्ती के अंदर नहीं जाने लगा, मैं कोई हीरो वर्शिप के अंदर ना बिलीव करता हूं, ना मैंने किसी के ऊपर यहां पे ब्लेम अपोर्शन करना है, और ना मैंने किसी को अननेसेसरली क्रेडिट देना है। आज जिस चीज की जरूरत है वो ये है कि हम इत्तेफाक राय पैदा करें, एंड वो जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म का एजेंडा है, जिसकी वजह से, जिसकी ना करने की वजह से हम एक परमानेंटली एक परपेचुअल बूम एंड बस्ट साइकिल में रहे हैं, जिसकी तरफ खुर्रम हुसैन साहब इशारा कर रहे थे कि आपका ग्रोथ आती है, ग्रोथ स्पर्ट आता है, उसके बाद आपका एक्सचेंज क्राइसिस आता है, और आप एक IMF प्रोग्राम में जाते हैं और आपकी कॉन्ट्रैक्शन शुरू हो जाती है। तो उससे अगर आपको निकलना है तो डार साहब विल बी फेस्ड विद अ चैलेंज
to create a consensus on आपके basic जो एक आपको reform package agree करना होगा, और उसके अंदर जो priority areas होंगे वो आपका जो twin deficits का मामला है, आप जानती हैं current account में और किस तरह से हमारी exports जो हैं वो lag करती हैं और हमारे पास इतने डॉलर नहीं होते कि हम अपनी import को fund कर सकें। इसके साथ साथ जो दूसरा deficit अंदरूनी खसारा, उसके लिए आपको अपनी तो आप कह रहे हैं कि डार साहब will be able to combat these problems? آپ سمجھتے ہیں کہ ڈار صاحب بہتر ایڈریس کر سکیں گے ان پرابلمس کو دین مفتاح صاحب؟ I'm not saying hero worshipping, but I'm just saying that you think he's a better choice at this point in time. میں صرف آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ ڈار صاحب اس ملک کے مسائل کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں، وہ اس چیز کو بھی جانتے ہیں کہ فورن سٹیبلائز کرنے کے لیے آپ کو کیا کر رہے ہیں اور کس طرح سے اگر آپ نے ملک کو ایک انکلوسیو اور ایک سسٹینیبل گروتھ کے پاتھ کے اوپر ڈالنا ہے تو آپ کو کیا کنسنسس کریٹ کرنا پڑے گا۔ تو یہاں پہ اس دفعہ جو فارچونیٹ سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ کافی جماعتیں تو آلریڈی اس کولیشن گورنمنٹ کے اندر ہیں، تو آئی ہوپ اینڈ آئی پرے کہ جو ہم ریزنیبل ایلیمنٹ، سینر ایلیمنٹ جو عمران خان صاحب کی جماعت کے اندر ہے اس کو بھی آن بورڈ کر سکیں گے، اور سیاست اور یہ جو آپ نے معیشت کا جو ایک آپ نے ایک ٹاکسک کمبینیشن بنا دیا ہے اس کے اندر آپ ان کو ڈی کپل کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ تو ڈار صاحب کی یہ کمپریہنشن ہوگی بھی، اور انشاءاللہ جب اس ڈائریکشن میں وہ کام کریں گے تو دین اونلی ول یو بی ایبل ٹو بریک دس سائیکل آف بوم اینڈ بسٹ۔ میں آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے ملک صاحب، میں آپ ہی کے سوال کا جواب فوری طور پر لیے دیتی ہوں آپ کو، کیونکہ ہمارے ساتھ موجود ہیں امجد نیازی صاحب پاکستان تحریک انصاف سے۔ بہت شکریہ نیازی صاحب۔ آپ سب سے پہلے تو یہ بتا دیں کہ آپ سینئر ایلیمنٹس ہیں پی ٹی آئی جو کہ سپورٹ کریں گے ڈار صاحب کی واپسی اور اس اکانومی کو سنبھالنے میں، جو سٹیگرنگ اکانومی اس کو سنبھالا دینے میں وہ کردار ادا کریں گے، آپ سپورٹ کریں گے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ثنا، سب سے پہلے تو جی آیا نو اور خوش آمدید کہ پاکستان چلو۔ ابسکانڈر جہاز پہ گئے تھے بھاگ کے، اور ابسکانڈر جو ہے وہ جہاز پی ایم کے واپس آ گئے۔ تو ایک تو بات یہ ہے کہ این آر او 1 لیے، 2 لیے، 3 لیے، یہ ایک بات تو یہ ثابت ہو گئی۔ تو اتنے جو لیاقت ان کی جو اور فہم و فراست جو ہے نا وہ پاکستان کو مہنگی پڑنے والی ہے، کیونکہ خاندان اپنا جاتی امراء کے لوگوں کی جائیدادوں کو تو انہوں نے خاصا وسیع کیا ہے، لیکن پاکستان کی اکانومی کو پہلے بھی ڈبو کے گئے تھے اور دوائی کے بہانے جہاز میں بھاگ گئے تھے۔ پر چلو آپ خیر سے واپس آ جائیں۔ اب دیکھتے ہیں، کیونکہ ڈالر کو جو جمپ لگا 250 پہ چلا گیا ابھی، اور اکانومی جو ہے وہ بھی آلموسٹ خود کہہ رہے ہیں، ہمارے جو پرائم منسٹر گئے تھے یو این کے، بہت سارے جگہوں پہ انہوں نے انٹرویوز بھی دیے ہیں، ایک پیر پکڑنے کی گنجائش باقی رہے گی۔ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم تو آلموسٹ کولیپس کر چکے ہیں۔ تو اس حالات میں سمجھتا ہوں مزید انہوں نے کتنے اپنے خاندان کی کو ترقی دینی ہے جو ابھی لیکس ہوئی ہیں۔ تو اس ماحول میں آپ خود دیکھ لیں کہ انہوں نے کس کی ترقی کرانی ہے۔ پاکستان کی ترقی کا تو یہ بیڑا غرق کر چکے ہیں، مزید انہوں نے کیا ترقی دینی ہے۔ لیکن آپ مفتاح اسماعیل صاحب کو بھی کرٹیسائز کرتے رہے ہیں نا نیازی صاحب، تو اب آپ کو ایک اور آپشن مل رہی ہے، کیونکہ یہ عمران خان صاحب نے بھی اپنے فائنانس منسٹر چینج کیے تھے آن دا بیسس آف پرفارمنس، تو اس میں تو کوئی اعتراض کی بات نہیں ہے۔ جہاں تک آپ ڈار صاحب کے کیسز کی بات کر رہے ہیں تو وہی ریلیف انہی کو وہیں سے ملا ہے جہاں سے آپ کو ریلیف ملتا ہے، تو کورٹس تو وہی ہیں، انصاف کا پیرامیٹرز تو وہی ہیں نا، نہیں آپ کو لگتا ہے نیازی صاحب اگر ضمانت عمران خان صاحب کو مل سکتی ہے تو پھر ان کو بھی مل سکتی ہے؟ دیکھیں ثنا، اس میں ایک بات جو ہے نا جو سب سے بڑی میں سمجھتا ہوں، پاکستان میں ایک سپر ایلیٹ کلاس ہے اور ایک ہے عام طبقہ۔ تو وہ سوچنے پہ مجبور ہوتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ 4 لاکھ 2 لاکھ ہم نے چوری کیا، ہم جیل میں سڑ گئے، اور جنہوں نے اربوں چوری کیا وہ پاکستان سے باہر چلے جاتے ہیں، مزے کرتے ہیں، فلیٹوں میں رہتے ہیں، کلبوں میں پھرتے ہیں، اور بڑے بڑے اچھے ہیرٹ جیسے سپر سٹور میں جا کے نئے نئے کلیکشن خریدتے ہیں، پہنتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، پھر آ کے واپس آتے ہیں گھوم پھر کے جی۔ پھر وہ چائنا میں تو کچھ اور ہوتا ہے اور پاکستان میں سیدھے وزیر کے منصب پہ جا کے فائز ہو جاتے ہیں۔ تو ایک جو تصور ابھرتا ہے کہ کیا پاکستان اور پاکستان کی ریاست کیا بنانا ریپبلک بنا دی گئی ہے، یا جو برہمن سسٹم تھا ہندوستان کے اندر، ایک جو برہمن ہوتا تھا وہ سب کچھ ہوتا تھا، جو پھر ویش ہوتے تھے، کشتری ہوتے تھے، پھر ہم جیسے شودر بھی ہیں۔ تو ہم شودر کلاس جو ہے وہ بھی سوچنے پہ مجبور ہو جاتی ہے کہ پھر یہ جو سپر ایلیٹ کلاس جسے اشرافیہ کا نام بھی دیا جاتا ہے وہ اس کے لیے تو کوئی قانون نہیں ہے۔
اس کے لیے کوئی قاعدہ نہیں ہے, کوئی رول آف لا نہیں ہے, کوئی مطلب وہ جو کچھ ہے بس وہ بڑے ہیں, ان کو کوئی پکڑ نہیں سکتا, ان کے بارے میں کوئی پوچھ نہیں سکتا, تو جتنا مرضی لوٹ کے چلے جائیں, پھر مزے کریں, پھر واپس آ جائیں. تو یہ تو اس تاثر پہ تو عمران خان صاحب بھی فٹ بیٹھتے ہیں, لیکن نائی صاحب وقفے کا وقت ہو رہا ہے, وقفہ لے لیتے ہیں, پھر آپ کا جواب لوں گی اس بریک کے بعد. لیکن جانے سے پہلے یہ بات بھی کر لیں کہ آئینی طور پر خان صاحب کی کوئی واپسی نہیں ہے, قانونی طور پر ان کا کوئی گراؤنڈ نہیں ہے, تو مورلی بھی وہ گراؤنڈ لوز کر چکے ہیں. جو مریم اورنگزیب کے صاحبہ کے ساتھ ہوا ہے لنڈن میں, پہلے مدینہ منورہ میں ہوا تھا, اس بار لنڈن میں ہوا ہے, یہ جو ایلیٹ کلاس کہتے ہیں جیسے, اور یہ جو ہم پیسے کھا گئے وہاں جا کے فلیٹوں میں بیٹھ گئے, تو یہ جو ان کو گالیاں دے رہے تھے وہ بھی تو لندن میں ہی مقیم ہے, تو وہ تو پاکستان کا نہ اکانومی کو سمجھتے ہیں نہ ان کے حالات سے گزرتے ہیں, تو وہ کس بنیاد پر اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں؟ کیا عمران خان صاحب کی آواز وہاں تک پہنچ گئی ہے جہاں پہ اور وہ کچھ نہیں کر سکتے, ہی کین ناٹ لیو اینی تھنگ بٹ بیڈ بیہیویئر؟ اس پہ بات کریں گے وقفے کے بعد. جی ویلکم بیک ٹو گونج. ہم بات کریں امجد نیازی صاحب سے, پاکستان تحریک انصاف کا. ہم تھوڑا سا پرسپیکٹو سمجھنے کی کوشش کریں گے, اور ظاہر ہے یہ ڈارک ویب کی جو چل رہی ہے اس وقت گفتگو, اور یہ کہ اس طرح سے آڈیو اگر لیک ہو جائے گی پی ایم ہاؤس سے تو پھر ہمارے سیکورٹی ادارے یہ کیا کس طرح سے ہمارے لیے سیکورٹی رسک بن سکتا ہے. علی پرویز ملک صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی صاحب, ایک تو یہ میں آپ سے گزارش یہ کرنا چاہتی تھی کہ یہ جو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ 2 آڈیوز تو آ گئی ہیں, ان کے کانٹینٹ پہ زیادہ بات ہو رہی ہے, اور اس کے بعد یہ کہ وہ جو ایک پوز کر رہے ہیں سیریس سیکیورٹی رسک, جو اب یہ میں نے 1999 کا بھی حوالہ دیا تھا جب جنرل عزیز اور جنرل مشرف صاحب کے درمیان گفتگو ہوئی تھی, جو کہ واجپئی صاحب نے اس وقت کے انڈین پرائم منسٹر نے نواز شریف صاحب کو بھیجی تھی. اب یہ اگر اس طرح سے آڈیوز لیک ہوتی ہیں, اور اگر ہمارے حساس اداروں کی بھی آڈیوز لیک ہوتی ہیں, اور اگر کوئی ڈارک ویب جیسی جگہ ہے جہاں پر یہ موجود ہیں, اور پھر دیر آر آورز اینڈ آورز آف دس, اور اس کے بعد عمران خان صاحب بھی جانتے ہیں کہ اب اگلی آڈیو کیا آنی ہے, تو میرا خیال ہے جو بدھ کو آپ نے میٹنگ بلائی ہے اس میں عمران خان صاحب کو مدعو کر لیا جائے, شاید آپ کی تفتیش میں مدد ہو جائے. دیکھیں, اچھا سنا, گزارش اس طرح سے ہے کہ میرا یہ نہایت ہی قابل احترام بھائی ہے, میں اس کی ذاتی طور پہ بہت عزت کرتا ہوں. اب اس نے جو پچھلے سیگمنٹ میں گفتگو کی ہے, میں پہلے ذرا اس کا جواب دے دوں اور پھر میں آپ کے سوال پہ بھی آ جاؤں گا. دیکھیں, میرے بھائی نے نا یہ صرف اور صرف سرسری سی سپرفیشل گفتگو کی ہے. آپ نے سوال معیشت کے اوپر پوچھا, یہ اس کے اندر سیاست لے کے آ گیا. میں نے تو آپ سے پہلے ہی مانا اس چیز کے اوپر کہ ہمیں بحیثیت قوم یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے سیاست کو معیشت سے ڈی کپل کرنا ہے, اور جب تک ہم وہ ڈی کپلنگ نہیں کریں گے اسی طرح ہم ایک بوم اینڈ بسٹ کے سائیکل کے اندر پھنسے رہیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو جانتی ہیں یہ بھی کہا کہ 70 سال سے جو اس ملک کو اصلاحات شاید درکار تھیں وہ آج تک ہم ڈیلے کرتے ہیں, اور اسی لیے ہم اس کشمکش میں پھنسے ہوئے جو آج فردر کمپلیکیٹ ہو گئی ہے فلڈ کی وجہ سے. تو میں یہاں پہ امید یہ رکھوں گا کہ امجد نیازی صاحب اب تھوڑا محتاط ہو کے بات کریں گے, کیونکہ جب انہوں نے یہ کہا کہ وزیر اعظم صاحب باہر جا کے پیسے مانگتے پھر رہے ہیں, تو میرے پاکستان تحریک انصاف کے دوستوں کو اس چیز پہ شرم آنی چاہیے. اگر آپ ملک کو کھوکھلا کر کے جائیں اور آن دا ورج آف بینکرپسی کسی کو دے کے جائیں, تو مجھے بتائیں کیا اگر آپ نے پاکستان کو اگلا سری لنکا بننے سے بچانا تھا تو اس کے لیے آپ کے پاس امیڈیٹ ٹرم میں پیسے مانگنے کے علاوہ, پیسے بورو کرنے کے علاوہ کوئی آپشن تھی؟ کیا ہم بھول گئے کہ جب ڈیفالٹ ملک ہوتے ہیں تو کس طرح سے قطاریں پیٹرول پمپوں کے باہر لگتی ہیں؟ 3 دن 4 دن لوگوں کی گاڑیاں قطاروں کے اندر پیٹرول پمپ کے باہر کھڑی ہوئی پائی جاتی ہیں. لوگوں کی اموات ہوئی ہیں پیٹرول کا انتظار کرتے ہوئے سری لنکا کے اندر, دوائیاں دستیاب نہیں ہوتی, ہسپتال بند ہو جاتے ہیں. تو خدا کے لیے کچھ اپنی گریبان میں جھانکیں جو اس ملک کی معیشت کو کھوکھلا کر کے گئے تھے, اور اگر آپ اس کے اوپر کوئی لبادہ یہاں پہ کوئی چادر پھینک کے اس کو چھپانا چاہتے ہیں تو اب تو شوکت ترین صاحب کی وہ جو کال پبلک ہوئی تھی جس کے اندر وہ خود ڈیفالٹ کو ایک دفعہ پھر انجینئر کرتے ہوئے پکڑے گئے تھے, اس نے تو لوگوں کے سامنے یہ کلیئر کر دیا کہ آپ کی ترجیحات, جب آپ کی طاقت, آپ کی جو یہ پاور کی جب تھرسٹ آتی ہے اس کے لیے آپ ہر کچھ کرنے کو تیار ہیں. تو یہ خدا کے لیے اس طرح سے نہ کریں. اب آپ آ جائیں آڈیو لیکس والی بات پہ جو آپ کر رہی ہیں. دیکھیں سنا, اس معاملے کے 2 پہلو ہیں. ایک تو یہ کہ آپ کی جو سیکیورٹی بریچ ہوئی ہے, میرے خیال سے دیٹ شوڈ بی دا بگر کنسرن,
کیونکہ اس وقت اگر آپ کے پرائم منسٹر ہاؤس جیسی جگہ بھی آپ کی سیکیور نہیں ہے جہاں پہ آپ بیٹھ کے ان کانفیڈنس حساس ترین معاملات کو ڈسکس کر سکیں، تو آپ کہاں پہ جا کے اپنے نظام حکومت کو آگے لے کے چلیں گے؟ کہاں جا کے اپنے ریاست کی ترجیحات کو آگے لے کے چلیں گے؟ تو پھر تو یہ بالکل اسی طرح ہو گیا جس طرح عمران خان صاحب جلسوں کے اندر خارجہ پالیسی کو ڈسکس کرتے تھے اور آپ کے ملک کو سپر پاور امریکہ کے سامنے آمنے سامنے لا کے کھڑا کر دیا تھا۔ تو ہمیں اس سیکیورٹی جو بریچ ہوا ہے اس کے اوپر بالکل ایک تھرو انویسٹیگیشن کروانی چاہیے، جو کہ پرائم منسٹر صاحب نے شاید سینکشن بھی کر دی ہے، اور اس کے اندر جو آپ کو جی آئی ٹی بن گئی ہے، جو آپ کو ڈیفیشنسیز نظر آتی ہیں، جی بالکل، تو ان کو پلگ کر کے ہمیں اس کو بالکل قرار واقع سزا دینی چاہیے تاکہ اس قسم کی آئندہ سیکیورٹی بریچ نہ ہوئے۔ اب آ جائیں کنٹینٹ کے اوپر، اب جو چیز آئی نہیں ہے اس کو تو میں ابھی ڈسکس نہیں کر سکتا کیونکہ مجھے تو معلوم نہیں ہے عمران خان صاحب اگر وہاں پہ کوئی بگز لگا کے چھوڑ کے گئے تھے، ان کو پتا ہے تو وہ یقیناً میں ان سے سفارش کروں گا وزیر اعظم صاحب کو کہ بدھ کو ان کو کیبنٹ کی میٹنگ میں مدعو کر لیں، پر اگر وہ سیلاب کی صورتحال کو ڈسکس کرنے کے لیے نہیں آ سکتے تو مجھے نہیں پتا اس معاملے کے لیے آئیں گے کہ نہیں آئیں گے، پر میں آپ کی خواہش اور اپنی سفارش ان تک ضرور پہنچا دوں گا۔ گزارش یہ ہے کہ ابھی تک جو پبلک میں اسپیس میں آیا ہے، ابھی تک جو پبلک سپیس کے اندر ہے، اچھا کانٹینٹ میں آؤں، ایک منٹ آپ علی صاحب ایک منٹ، مجھے ایک منٹ نیازی صاحب کا اس پہ پرسپیکٹو لینا پھر ہم آتے ہیں کانٹینٹ میں۔ جی نیازی صاحب بتائیں جی، یہ آپ کو کیسے پتا ہوتا ہے عمران خان صاحب کو قبل از وقت ان کو ہر چیز پتا ہوتی ہے، یہ اب آڈیو کیا ہے یہ بھی پتا ہے ان کو، تو یہ ذرا تفتیش میں مدد دیں ذرا عمران خان صاحب۔ پہلی بات یہ ہے میرے لیے بڑا محترم ہے علی صفائی ہے چھوٹا، نئے ادب کے ساتھ آپ دونوں ایک دوسرے کے لیے محترم ہیں۔ اچھا آپ سوچیں کہ ان چینج سے پہلے ہماری کون کھڑی تھی، یہ خود تصدیق کریں گے کہ دنیا کے تمام بڑے اکانومسٹ موڈیز، فنچ، بلومبرگ آپ کو پازیٹیو میں لے کے رہے تھے، آج آپ نیگیٹو میں گئے ہیں، کیوں گئے ہیں یہ خود بتائیں کہ ان کی پالیسیز اور گرپ اور ان کا نااہلی اور نالائکی ہے کہ آج پازیٹیو سے نیگیٹو میں چلا گیا، آج ڈالر انکریز ہو گیا، روپی جو ہے وہ میرے خیال میں ڈیکریز ہوا ہے اور 250 تک چلا گیا۔ آپ نے اس ملک دیکھیں جن کا ہنی مون پیریڈ تھا جس میں یہ کیبنٹ ہی نہیں بنا سکے، ملک کی اکانومی بیٹھنا شروع ہوئی اور ڈالر اڑ گئے، ٹھیک ہے، ابھی تک آپ کی لارج مینوفیکچرنگ کی جو یونٹ وہ پورے بوم کے ساتھ چل رہے تھے، آپ کی ٹیکسٹائل انڈسٹری بوم کے ساتھ چل رہی تھی، آپ کی کنسٹرکشن انڈسٹری بوم کے ساتھ چل رہی، آج لاکھوں لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہو گئے ہیں، ہم دنیا میں پیٹرولیم مصنوعات نیچے آ رہی ہیں، پاکستان میں بڑھ رہی ہیں، آئی ایم ایف کے آگے ہم نے لیٹنے کا پروگرام نہیں رکھا تھا، ہم نے آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوسیشن کی تھی، بالکل کی تھی، اور ہم نے اپنی مرضی کا ایجنڈا سیٹ کیا تھا ان کی طرح۔ چلیں سر یہ ڈسکشن اب بالکل ٹھیک ہے سر، اب یہ ڈسکشن مطلب بلا وجہ کی بات ہو جائے گی، ذرا آ جائیں اس پہ آ جائیں آڈیو پہ۔ آپ نے سر یہ آپ نے کہا نا کہ میں نے اس لیے کہ ہم کہاں کھڑے انہوں نے ڈبوئی کہاں پہ ہے، اب آ گئی جی آپ نے لیک کی بات کی، میں نے ہم دیکھ رہے ہو یہ اپنی مرضی سے پتا کرے نا، وہ اپنی لائبریری رکھتی تھی، آڈیوز کی ویڈیوز کی پورا ان کے پاس اپنا سسٹم موجود تھا۔ سر عمران خان صاحب اس سے مقابلہ کرنے نکل پڑے ہیں کیا، خود لائبریری بنائیں گے؟ دیکھو ڈارک ویب سائٹ ہمارے کو 100 گھنٹوں پہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس 100 گھنٹوں کی ریکارڈنگ موجود ہے، یہ 120 گھنٹوں، تو ان کے لیے تو میں سمے فکری اور جو چیزیں جو مواد اس میں آ رہا ہے، ایک تو ثابت کر رہا ہے کہ یہ رجیم چینج کے جو بینیفیشری ہیں اور یہ اپنے لیے این آر او لے کے آئے ہیں، کہاں پہ ہو رہے ہیں اور کیا خاندان جو ہے کس طرح انفلوئنس استعمال کرتا ہے اس میں بزنسز میں، اور دیکھیں آج سامنے جلسوں میں کہا جاتا ہے کہ جی بڑا جی آپ نے ظلم کر دیا، میاں صاحب تو 1 روپے بڑھنے پہ بھی ناراض ہو گئے، اب وہاں پہ ٹیلی فونز پہ کہا جا رہا ہے کہ جی آپ جو قوم کو جو ہے وہ دب کے رکھو، اب بات یہ ہے کہ یہ مطلب وہاں پہ کیا گفتگو ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا اثر تیرا بھی سامنے آ چکا ہے، اگر آپ قوم تو علی I let you respond to that, I know you've been wanting to۔ علی صاحب کا رسپانس لے لیں جی اسی بات پہ، جی علی صاحب۔ بالکل
अच्छा, गुजारिश ये है सना कि सबसे पहले असद उमर की वो स्टेटमेंट निकालें जिसके अंदर वो कहता है कि जी ये नालायक हैं क्योंकि फौरन आईएमएफ के पास नहीं गए। तो अगर फौरन आईएमएफ के पास जाने की जरूरत थी तो मुझे बता दें कितनी ये फलती फूलती मईशत छोड़ के गए थे, आपको इससे जवाब मिल जाना चाहिए। अब ये कहते हैं कि जी फ्यूल प्राइस दुनिया के अंदर घट रही है और हम उसको महंगी कर रहे हैं। तो सना आप मुझे बता दें, रिकॉर्ड ऑडियो पे आ जाए, ऑडियो पे आ जाए, ये बात ला हासिल है, ये गुफ्तगू ला हासिल है सर। अब ये ला हासिल गुफ्तगू होगी, ये बहुत दफा हो चुकी है, ऑडियो के ऊपर कंसेंसस नहीं आ जाए। ये वजीर आजम हाउस के अंदर बैठ के अपने जाती कारोबार को प्रमोट करने की कोशिश करते हैं। तो सना मैं आपको यहाँ पे चैलेंज करता हूँ, वो क्लिप यहाँ पे अपने प्रोग्राम में चलाएं, उसके अंदर आप उसको सुनेंगी तो आपको मैं बता देता हूँ बात क्या हो रही है। वो वहां पे बात ये हो रही है कि जी हमने इमरान खान की हुकूमत के अंदर जो पॉलिसियां थी उसके मुताबिक 50% तकरीबन इंडिया से मशीनरी मंगवा ली हुई है और अब हमें बाकी की 50% की मशीनरी मंगवाने की इजाजत दी जाए। तो आगे से शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि इस वक्त तो बैन है, आप उनको बता दें कि जो कानून यहाँ पे लागू है उसके अंदर ये चीज हम नहीं कर सकते। कहां पे कोई गलत चीज नहीं हुई, ये शहबाज शरीफ साहब के लिए सेविंग ग्रेस यही रहा है कि उसमें कोई ऐसी स्कैंडल बनने वाली सिचुएशन नहीं है। लेकिन इमरान खान साहब कैन मेक अ स्कैंडल आउट ऑफ नथिंग आल्सो। तो ये तो आपको पता है कि हाथों में लग गया ये मामला। इस वक्त मुल्क के अंदर लागू है वो सब के ऊपर इक्वली अप्लाई होगा। इसमें क्या ऐसी सेंसेशनलाइज करने की बात है, जरा काइंडली मुझे समझा दें। बाकी वो जो ग्रिड स्टेशन वाला मामला था वो मुल्तान हाई कोर्ट का फैसला उठा के पढ़ ले, उसके मुताबिक वहां पे डिस्को जो मैपको जिसको है वहां पे मुल्तान इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कंपनी, उसने वहां पे ग्रिड स्टेशन पैसे लेके बनाना, उसकी इंप्लीमेंटेशन के लिए कोर्ट का ऑर्डर मौजूद है। तो क्यों खामखा की ये हर चीज के अंदर जातियात को लेके आ जाते हैं? क्या हम सियासत का यही म्यार तय करना चाहते हैं कि हम एक दूसरे के ऊपर इल्जाम कौन मुकाबला करता है, ज्यादा मदद करें, इस चीज के अंदर मुकाबला नहीं हो सकता। मुकाबला इल्जाम तराशी के अंदर अपनी जिम्मेदारी का एहसास करें। पता है इमरान खान साहब स्लो बॉल पे भी छक्का मारते हैं, ये आप लोगों का डिसएडवांटेज है। ये आप लोगों का डिसएडवांटेज है कि इमरान खान साहब को स्लो बॉल भी कराओ तो उस पर छक्का मारते हैं। आप लोगों का एडवांटेज डिसएडवांटेज ये है कि आप लोगों को क्रिकेट नहीं आती। जी नियाजी साहब मुझे ये बता दीजिए कि ये जो मरियम साहिबा की गुफ्तगू अब आने वाली है जिसमें वो इलेक्शन कमीशन के हवाले से बात करेंगी और फैसला करेंगी कि तोशाखाना में अपने अब्बा को तसल्ली देंगी कि वो इमरान खान साहब को नाअहल करार दे देंगे, जिसकी बुनियाद पर इलेक्शन कमिश्नर को बेचारों को आज फिर बहुत सारे इल्जामात का सामना करना पड़ा। सर ये फरमा दीजिएगा कि इलेक्शन कमिश्नर अगर आपने तब्दील करना है, अभी तक उनका जिक्र खैर किस तरह से आप करवाएंगे, धोस धमकी और ये इसी तरह इल्जामात से, क्योंकि न्यूट्रल्स तो फिर आपके आगे नहीं झुके, तो इलेक्शन कमिश्नर साहब झुक जाएंगे आपके आगे? जनाब सबसे पहले तो हम रूल ऑफ लॉ पे यकीन करते हैं, ना हमने किसी को झुकाने का मकसूद नहीं। हम समझते हैं कि हर इदारे का एक कोड ऑफ कंडक्ट है कि उसका तरीका क्या है। अगर आप गौर करें, आज 4 मिनिस्टर 5 मिनिस्टर गुफ्तगू कर रहे हैं कि हमने किस तरीके साथ रिजाइंस को एक्सेप्ट करना है या करवाना है, और आज देखो उससे आया हो चुका है कि वहां से डिसीजन आ रहे हैं और इलेक्शन कमीशन को वो किस तरह मैनेज करेंगे और किस तरीके के साथ वो अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करके उनकी जो बी टीम बना हुआ है। तो इसका मतलब है कि इदारा तो ना रहा ना, वो फर्द बन गया ना। हम तकरीम करते हैं इदारे की, और इदारे का अगर ट्रैक ही अलग हो जाए, किसी के जाती मफाद की बन जाए, तो फिर वो उस आईनी किरदार की जो हैसियत है वो मुतनाज़ा हो जाती है, और फिर उसको उस मनसब पे रहना मेरे ख्याल में जो आर्बिट्रेटर है जिसने इलेक्शन। नियाजी साहब ये कोड ऑफ कॉन्डक्ट सब पे अप्लाई करता है सिवाय इमरान खान साहब पे, सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे। ये अपने कॉन्डक्ट और कोड इनका कोई नहीं है, ये कुछ भी कर सकते हैं, ये कुछ भी कर सकते हैं, किसी को भी गाली दे सकते हैं, किसी को भी हरासा कर सकते हैं, जैसे लंदन में मरियम साहिबा के साथ किया। मतलब कोड ऑफ कॉन्डक्ट आप सबका सेट कर रहे हैं। कोई आप पे भी जरा सवाल पूछे कि आपका है कोई कोड ऑफ कॉन्डक्ट कि किसने किस तरह कंडक्ट करना और किस तरह किसने नहीं करना। आज मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, हमाद अजहर साहब आज मौजूद थे जीसी में, मैं आपको बड़ा जाती तौर पर बता रही हूं, उन्होंने अगर इकोनॉमी इतनी अच्छी संभाली है तो वो जाके क्यों लोगों को बता रहे थे आपने इमरान खान बनना है, आपने भुट्टो नहीं बनना, बिलावल भुट्टो नहीं बनना, आपने मरियम नहीं बनना, आपने नवाज शरीफ नहीं बनना। मतलब ये कौन सी सियासत है सर? ये कौन सी बात है कि तालीमी इदारे में जाके आप इस तरह से बात करें? अगर आपकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी है तो उस पर टिक के बात करें। ये बात करने वाली क्या बात है कि ये मरियम के पास मरियम की तरह ना बनना, बिलावल भुट्टो की तरह ना बनना, उनकी चॉइस रहने थे सर। मेरी बात सुने ना, देखिए हमने अपनी कौम को ये एक सोच भिखारी की, लूटने की, अपने मफादात की,
اور عمران خان کی سوچ ہے پاکستان کو انڈیپینڈنٹ خارجہ پالیسی کی، انڈیپینڈنٹ معیشت کی، اور انڈیپینڈنٹ پاکستان اور پاکستان کی سوورنٹی کی. بالکل ہم صحیح کہتے ہیں، ہم اس میں کون سا گناہ کرتے ہیں. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان جیسا نہیں بننا جو اپنے مفادات کو NRO 1 آج لندن میں ایک پریس کانفرنس ہو رہی تھی یا کوئی اس طرح سے احتجاجی نعرے بازی ہو رہی تھی پی ٹی آئی کے حق میں اور باقی ظاہر ہے نواز شریف صاحب کے خلاف، اور اس میں ایک خاتون تھیں، ینگ لڑکی تھیں، وہ بات کر رہی تھیں. پھر انہوں نے یہاں تک بات لے آئی کہ نیوٹرلز کے حوالے سے انہوں نے بات کی، انہوں نے بیلجیم کا حوالہ دیا، کسی پراپرٹی کا حوالہ دیا، ان سے مائک لے لیا گیا اور ان کو کہا گیا کہ یہ اس طرح کی بات آپ نہیں کر سکتی، پہلے بھی آپ نے اس طرح سے کیا ہے اور یہ ہم نہیں اجازت دیں گے کہ آپ ہمارے اداروں کو ملائن کریں. اب یہ بات یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ جی سی میں خان صاحب کھڑے ہو کے پوچھتے ہیں اور الزام جو ہے نیوٹرلز کو دھرا جاتا ہے. کون کتنی دیر نیوٹرل رہ سکتا ہے ان حالات میں، اور کیا وہی سٹیج آئے گی جب عمران خان صاحب سے بھی مائک لینا پڑے گا اس مزید انتشار پھیلانے میں؟ اور مریم اورنگزیب صاحبہ کے ساتھ جو ہوا، لیکن سلام ہے ان کے صبر کو، انہوں نے جس طرح سے صبر کا مظاہرہ کیا آئی تھنک وہ کمال ہے. اگر کوئی اور ہوتا ان کی جگہ تو ضرور یا تو بیک کلیش آتا یا کچھ اور آتا ہے. اب سنا یہ ہے کہ 14 لوگ ان میں سے آئیڈینٹیفائی ہو گئے، ان کے خلاف مقدمات درج ہو گئے ہیں. اب یہ پاکستان تو ہے نہیں، اب پہلے مدینہ منورہ میں اس طرح کی بات ہوئی، اس پر بھی کارروائی ہوئی، اب لندن میں بھی کارروائی ہونے کے امکانات ہیں. لیکن کیا ہم اپنے ینگ جنریشن کو یہ تلقین نہیں کر سکتے کہ اگر آپ کے لیڈر کا یہ اوپینین ہے، جب ان کے پاس عدالت ہے، انصاف کے قوانین ہیں، آئین ہے، اور کسی کو وہ کٹہرے میں نہیں لا سکتے، تو پھر وہ کون ہے کسی کو یہ الزام دینے کے حق